इंडियन मीडिया जो है उसने रिपोर्टिंग के बजाय इस सारे वक्त में नैरेटिव बिल्डिंग की। उनकी तरफ से कभी कोई फॉल्स फ्लैग इस किस्म का कोई ऑपरेशन खुद इंडियन गवर्नमेंट उसको बैक करती है, पूरा मीडिया जो है इसके ऊपर एक शोर बर्पा कर देता है। बीजेपी की हुकूमत जो है उसने हिंदुस्तान की जो पूरी पॉलिटिकल लैंडस्केप है उसको बुरी तरह मुतासिर किया हुआ है। हिंदुस्तानी मीडिया की क्रेडिबिलिटी उतनी ही तेज़ी से गिरी है जैसे कि उनके जेट्स गिरे हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर मरियम आज आपसे फिर मुखातिब हूँ। जब इंडिया और पाकिस्तान की 4 दिन की झड़प चली पिछले महीने, तो फिर मैंने कुछ मामलात के ऊपर बहुत गौर किया जो कि इंडियन मीडिया की तरफ से बहुत ग्लेयरिंगली हम सबको, पाकिस्तानीज़ को, पूरे साउथ एशियंस को और इंडियन ऑडियंस को भी नज़र आए। उसके लिए मैं अपनी बात के प्रीटेक्स्ट को डेवलप करने के लिए मैं आपको ये वीडियो दिखाना चाहती हूँ। Confirmed news that a Pakistani pilot is in Indian custody. This is big news at this moment. इसके अलावा पाकिस्तानी सेना को झटका लगा। पाकिस्तानी सेना के 35 से 40 अधिकारी मारे गए। बड़ी खबर, पाकिस्तान घुस गई भारतीय सेना। ये अज्ञात बॉर्डर पर पाकिस्तान के भीतर दाखिल हो गई भारतीय सेना। There is a major attack underway by the Indian Navy on Karachi. 6 fighter aircrafts belonging to the Pakistani Air Force were shot down during the air battles. तो नाज़रीन, ट्रूथ इज़ द फर्स्ट कैजुअलिटी ऑफ वॉर। जंग का सबसे पहला नुकसान जो होता है वो होता है सच का। दिस इज़ अ सेइंग, ये एक ऐसी सेइंग है जो कि एशलिस ने बहुत पुराने, सदियों पुराने ज़माने में कही, और जब यूएस सेनेटर हिराम जॉनसन ने दोबारा इसके बारे में बात की अपने डिप्लोमेटिक कम्युनिकेशंस में, तो उससे ये समझ में आता है कि जब भी जंग होती है तो सबसे पहले सच का कत्ल किया जाता है ताकि मिस इन्फॉर्मेशन से या डिस इन्फॉर्मेशन से, प्रोपेगेंडा के थ्रू अपने पब्लिक के मोरल को ऊपर रखा जाए और उनको अपने पब्लिक के मोरल को इंश्योर किया जाए। ये जो सेइंग थी एशलिस की, इसको टेस्ट किया गया इस 4 दिन की जंग में इंडियन मीडिया की तरफ से, और इसके ऊपर मैं थोड़ी सी आपसे ये गुफ्तगू करना चाहती हूँ कि इंडियन मीडिया की जो कमज़ोर क्रेडिबिलिटी थी वो बहुत ज़्यादा वाज़ेहन तौर पर सामने आई। एक तो उन्होंने बहुत ज़्यादा जिंगोइस्टिक टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल किया। उनके जो मीडिया पर्सनल्स थे उनकी एक कंप्लीट मुकम्मल तौर के ऊपर उन्होंने एक गैर पेशेवराना मुज़ाहरा किया, और उनकी जो ख़बरें थीं उससे साफ नज़र आ रहा था कि वो एक डिसइंफॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन प्रोपेगेंडा कैंपेन के ऊपर काम कर रहे हैं, बजाय इसके कि वो शवाहिद के ऊपर और फैक्ट्स के ऊपर बात करें और उसकी सही फैक्चुअल रिपोर्टिंग करें। मतलब क्या था? मतलब यही था कि वो लोग जो थे अपने मुल्क के अंदर जो डिमोरलाइजेशन थी या वो हाइपर नेशनलिस्ट जो उनके अंदर एलिमेंट्स हैं उनको सेटिस्फाई करना चाह रहे थे। मैं ये समझती हूँ कि इंडियन मीडिया जो है उसने रिपोर्टिंग के बजाय इस सारे वक्त में नैरेटिव बिल्डिंग की। नैरेटिव बिल्डिंग क्या होती है? नैरेटिव बिल्डिंग ये होती है कि आप एक कहानी लें, उसके ऊपर एक बयानिया बनाएं, और उस बयानिए को जो है आप एक ख़ास अंदाज में जो आपके कंज्यूमर्स हैं या जो आपको सुनने वाले हैं उनको कन्वे करें, और उसके मकसद ये हो कि उनके एक ख़ास किस्म के जज्बात उभारे जाएं, उनके फ़ख्र के तासुर को कायम रखा जाए, और इसके अलावा उनको जो है आप एक ख़ास किस्म की जो उनकी आइडेंटिटी है, जो उनकी शनाख्त है, उसको जो है आप रीइंफोर्स कर रहे हैं, उसको आप कायम रखने की कोशिश कर रहे हैं, और आप वही बात उनके सामने बोल रहे हैं जो कि वो सुनना चाहते हैं और या वो दूसरों को सुनवाना चाहते हैं। नैरेटिव बिल्डिंग का एक बहुत बड़ा असर नज़र आता है, वो होता है एक्शंस। वो जो एक्शंस होते हैं वो उस नैरेटिव के रिजल्ट के तौर के ऊपर सामने आते हैं। तो बेसिकली जो नैरेटिव बिल्डिंग होती है वो एक इनफरादी तौर के ऊपर भी की जा सकती है, लेकिन हिंदुस्तानी मीडिया ने इसको इज्तिमाई तौर के ऊपर अपने पूरे भारतीय अवाम के सामने एक नैरेटिव और एक बयानिए को कायम रखने की कोशिश की। उस कोशिश के अंदर उन्होंने तमाम फैक्ट्स को, तमाम सच्चाइयों को डिस्टॉर्ट कर दिया, तोड़ मरोड़ दिया। मैं बात करना चाहती हूँ कि जब ये सारा 4 दिन का जंग हुई पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में, ये पहली दफ़ा नहीं हुई। इससे पहले भी बीजेपी की हुकूमत के दौरान ही 2019 और उससे पहले 2016 में भी जंगें हुई हैं। और जब भी कोई किसी किस्म का भी एक शिद्दत पसंदों की तरफ से या जो हिंदुस्तान के अंदर वो लोग हैं जो कि अपनी आज़ादी की जंगें लड़ रहे हैं, जब उनकी तरफ से कभी कोई फॉल्स फ्लैग इस किस्म का कोई ऑपरेशन खुद इंडियन गवर्नमेंट उसको बैक करती है, तो चंद मिनटों के अंदर उनका पूरा मीडिया जो है इसके ऊपर एक शोर बर्पा कर देता है। इसकी वजूहात क्या हैं? इसकी वजूहात के ऊपर मैं थोड़ा सा आपके साथ अपना एक तज्ज़िया ये शेयर करना चाहती हूँ कि बीजेपी की हुकूमत जो है उसने हिंदुस्तान की जो पूरी पॉलिटिकल लैंडस्केप है उसको बुरी तरह मुतासिर किया हुआ है।
اور اس کے علاوہ انہوں نے تمام جو متوازن آوازیں تھیں ساری کی سارے جو لیفٹ مائنڈڈ لوگ تھے، لیفٹ مائنڈڈ وہ لوگ تھے جو کہ بائیں بازو کے جماعتوں کے یا بائیں بازو کے سوچ اور فلسفے کے اوپر چلنے والے لوگ تھے، جو کہ انڈیا کے اندر ایک سیکولرزم اور تمام ہندوستانی اور بھارتی عوام کی ایکوالٹی کے اوپر یقین رکھتے تھے، ان سب کو خاموش کر دیا۔ اب سب کا سب انفلوئنس کس کا ہے؟ ہندوستان کے اندر ہندوتوا فلسفی کا، اور اس کا امپیکٹ ان کے جو لبرل مائنڈ سیٹس تھے ان کے اوپر بھی آیا ہے، لیکن وہ کس انداز میں آیا ہے اس کے اوپر میں بعد میں بات کروں گی۔ ابھی فی الحال میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ انڈیا کے اندر بی جے پی گورنمنٹ کے دوران ہی کس طرح جو ہے سب ایسے کی ایسی آوازیں جو کہ متوازن تھیں ان کو کیسے خاموش کیا گیا اور ان کو کیسے فورس کیا گیا کہ وہ ایسی باتیں کریں جن سے ہندوتوا آئیڈیالوجی کو تقویت ملتی ہے۔ اس کی پہلی مثال میں آپ کو دینا چاہتی ہوں برکھا دت کی۔ برکھا دت نے 2002 میں گجرات کے فسادات کے دوران جب مودی صاحب وہاں کی چیف منسٹر تھے ان کے خلاف بہت آواز اٹھائی کہ ان کی حکومت جو ہے مسلمانوں کی نسل کشی میں بہت زیادہ آگے ہے، اور جب اس طرح کے ایشوز نسل کشی کے اوپر جو ہے جب آئے تو بجائے اس کے کہ مودی صاحب کو اس بات کی یا ان کی حکومت کو وہ اس کے لیے کوئی وجوہات پیش کرتے یا وہ کوئی اس قسم کی اس کے لیے افسوس کا اظہار کرتے، انہوں نے برکھا دت صاحبہ کو واضحاً طور پہ عوام کے بھی سامنے جو ہے ان کے جو جتھے تھے بی جے پی کے انہوں نے ان کو بھاگنے پر مجبور کیا، اور وہ جس بلڈنگ میں ان کے اوپر حملہ کیا گیا وہ وہاں سے پانی کی پائپ کے تھرو جو ہے اتر کر اور وہاں سے انہوں نے بھاگ کر جان بچائی۔ اور چیف منسٹر صاحب جب تھے مودی صاحب، انہوں نے 2002 میں ان کو یہ دھمکی دی کہ اگر آپ نے خود کو درست نہیں کیا تو آپ کو اس کے نتائج بھگتنے پڑیں گے۔ اور اب وہی برکھا دت آپ کو آج 2025 میں اور اس سے پہلے بھی کافی سالوں سے وہ جو بی جے پی گورنمنٹ کی سب سے بڑی جو ہے ڈیفینڈ کر رہی ہیں ان کی پالیسیز کو، اور وہ ان کو جو ہے پروٹیکٹ کر رہی ہیں۔ وہ واضحاً یہ نہیں کہتی کہ وہ بی جے پی گورنمنٹ کی پالیسیز کو پروٹیکٹ کر رہی ہیں، لیکن جس طرح وہ ان پالیسیز کے اوپر پہلے ان کے خلاف آواز اٹھاتی تھیں، اب وہ ان کے بارے میں ڈیفینسو اوپینینز ڈیولپ کر رہی ہیں عوام کے اندر۔ برکھا دت کے اس ایگزامپل سے یہ آپ کو سمجھ میں آئے گی کہ کیسے ایک متوازن آواز کو ایک شدت پسندی کو ڈیفینڈ کرنے والی آواز میں کنورٹ کیا گیا۔ انڈین سوسائٹی یا انڈین پالیٹی ہمیشہ سے ڈس انفارمیشن کا شکار رہی ہے، وہاں پہ سینٹیمنٹ نیشنلزم کا بہت زیادہ رہا ہے، لیکن ان کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ فیک نیوز پہ کیوں زیادہ ریلائی کرتی ہے؟ کیونکہ وہ چانکین آئیڈیالوجی کو فالو کرتے ہیں۔ چانکیا کا فلسفہ یہ ہے کہ دشمنوں کے دماغ میں کنفیوژن رکھو فیک نیوز کے تھرو، ڈس انفارمیشن کے تھرو، اور وہاں پہ ان کی انفارمیشن سپیس کو جو ہے مڈلڈ رکھو، مطلب وہ بلرڈ ہونی چاہیے، اس کے اندر کچھ بھی بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہوگا، وہ سب کا سب گرے ہوگا، اور اس سے آپ کے دشمن جو ہیں وہ کنفیوز ہوتے جائیں گے۔ اب انٹرسٹنگلی جو انڈیا کی گورنمنٹس ہیں بجائے اس کے کہ وہ انفارمیشن کا جو پورا ایک سپیس ہے اس کو وہ نہ صرف دشمنوں کی خاطر جو ہے وہ اس کو ماڈل کر رہے ہیں، بلکہ ان کو اپنی ڈومیسٹک آڈینس کے ہائپر نیشنلزم کو سیٹسفائی کرنے کے لیے بھی فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن کا سہارا لینا پڑ رہا ہے۔ سو دا انڈین گورنمنٹ از ریلائنگ آن چانکین آئیڈیالوجی to spread disinformation, misinformation, and it is also relying on spreading radicalism. It is not just tarnished the credibility of the Indian media, بلکہ جو بھارتی سرکار ہے اس کا ایک انوکھا سا ریلیشن شپ ہے وہاں کے لبرل مائنڈس کے ساتھ بھی۔ وہ ان کو پریشرائز کرتی ہے کہ وہ بھی ایسے ہی بات کرے جو کہ ان کی ہندوتوا پالیسیز کو سپورٹ کرے۔ ایک اور میں آپ کو بہت حیرت انگیز بات بتانا چاہتی ہوں جو کہ دلچسپ بھی ہے میرے لیے۔ انڈین سیکولرز کا ایک بہت ہی دلچسپ تعلق ہے مذہبی اقلیتوں کے ساتھ، خاص طور پر مسلمانوں کے ساتھ ہندوستان کے اندر۔ جو انڈیا کا سیکولر مائنڈ سیٹ ہے وہ ہندوتوا آئیڈیالوجی کے ساتھ تو وہ ایک ڈس ایگریمنٹ اور ڈائسینٹ رکھتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ ہندوتوا جو آئیڈیالوجی ہے وہ ان کے ورلڈ ویوز کو، جو ان کا دنیا کی طرف دیکھنے کا ایک طریقہ ہے جہاں پہ وہ سب کے لیے ایک انکلوسیو بات کرنا چاہتے ہیں، وہ ان کے خلاف ہے۔ لیکن جب وہ بات کرتے ہیں مسلمانوں کی، ہندوستان کی، تو پھر وہ ان کو اتنا ہی ہندوستانی نہیں سمجھتے جتنے کہ وہاں کے میجورٹی ہندو سٹیزنز کو وہ ہندوستانی کی حیثیت دیتے ہیں۔ تو یہ ایک انوکھا سا تعلق ہے جو کہ وہاں کے لبرل مائنڈس کا ایک ہندوتوا آئیڈیالوجی کے خلاف ہے، اور پھر وہ ہندوستانی مسلمانوں کو جو ہے ان کی طرف ان کا اتنا ہی وسیع یا اتنا ہی
इक्वालिटी के ऊपर या एक जितना जो ट्रीटमेंट है उनका वो नहीं होता मुसलमानों के लिए जितना कि उनका मेजॉरिटी हिंदूज की तरफ होता है. सो बेसिकली जो वहाँ के एंटी हिंदुत्व लिबरल्स हैं वो हॉकिश हैं अपने मुसलमानों के लिए जो हिंदुस्तानी मुसलमान हैं, और वो उससे भी ज़्यादा हॉकिश हैं पाकिस्तान के लिए. तो जब वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसी किस्म का इजहार ख्याल करते हैं तो वो सख्त तो होता ही है, हॉकिश भी होता है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी होता है, लेकिन जो उनके अल्फाज होते हैं वो हमेशा जो है इल्मी और अदबी किस्म के होते हैं. उनके अल्फाजों का चुनाव जो होता है वो हमेशा इस तरह का होता है कि वो ये पेश करना चाहते हैं कि इंडिया जो है वो एक एनलाइटेंड मॉडरेट मुल्क है और पाकिस्तान एक फनेटिक रिलीजियस कम्युनिटी के ऊपर बेस करता हुआ मुल्क है. ये अल्फाज का चुनाव जो इंडियन लिबरल्स हैं वो बड़े तरीके से करते हैं, जिसकी वजह से वो हमेशा जो है एक अपनी क्रेडिबिलिटी जो है अपने हिंदुस्तान के अंदर और हिंदुस्तान के बाहर बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर भी कायम नहीं रख पाए. और इसमें बहुत सारे जो लोग हैं, जिसमें आप शशि थरूर साहब को समझ लें, बरखा दत्त की मैंने आपको एक एग्जाम्पल दी है, और जो इसके अलावा बहुत इस किस्म की आवाज़ें हैं उनको तो वाज़ेहन तौर पर हिंदुत्व RSS के जो पैरोकार हैं वो उनको धमकियाँ देते हैं कि वो अपनी मॉडरेट व्यूज़ को ना प्रोपेगेट करें. इंटरेस्टिंगली बरखा दत्त की मैं बार बार बात इसलिए करती हूँ कि उन्होंने एक शिफ्ट किया है फ्रॉम बीइंग अ लेफ्टिस्ट और अ सेकुलर इंडियन टू अ पर्सन जो कि मजहबी मनाफरत को फैलाती हैं अपने माशरे में. जैसे कि वो पाकिस्तान की तरफ तो हॉकिश है ही सही, लेकिन उनकी एक जो एक्ट्रेस है, हर नेम इज़ ज़ायरा वसीम, उन्होंने शोबिस छोड़कर और मीडिया लाइफ छोड़ के एक मज़हब की तरफ उनका झुकाव हो गया. बरखा दत्त वॉज वेरी हॉकिश टूवर्ड्स हर, और उनको ये बात बहुत अजनबा लग रहा था, उनको ये बहुत अनोखी लग रही थी ये बात कि एक मीडिया पर्सनालिटी शोहरत को छोड़ के मज़हब की तरफ उनका झुकाव कैसे हो सकता है. बट ज़्यादा उनको हैरत इसलिए थी कि शी वॉज अ मुस्लिम हु ऑल टुगेदर गिव अप हर मीडिया लाइफ for the sake of the religion. So basically मैं ये कहना चाहती हूँ कि चाहे वहाँ के liberal mindsets बहुत ज़्यादा हिंदुत्व आइडियोलॉजी के ख़िलाफ़ भी हैं, लेकिन उनका झुकाव जो है ज़ाहिर है हिंदुत्व आइडियोलॉजी की तरफ नहीं है लेफ्टिस्ट का, लेकिन उनके व्यूज़ दे आर नॉट मॉडरेट ऑन द क्वेश्चन ऑफ मुस्लिम्स इन इंडिया एज वेल. सो देयरफॉर जो हम लेफ़्ट माइंडेड इंडियंस हैं उनको भी हम क्लियरली लेफ़्ट माइंडेड नहीं समझते. हमेशा उनकी व्यूज़ उनके हिंदू मेजॉरिटेरियन जो उनका बैकग्राउंड है उसके अंदर एंट्रेंच्ड होते हैं. एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात जो मुझे नज़र आई इस सारे 4 दिन के कॉन्फ्लिक्ट में, कि जब 10 मई को उनकी मिलिट्री स्पोक्स पर्सन जो थी कर्नल सोफिया कुरैशी, जब उन्होंने हिंदी में ये कहा कि भारत कशीदगी में या तनाव में कमी चाहता है, तो उसके फ़ौरन बाद बीजेपी की गवर्नमेंट मध्य प्रदेश में उनके एक पॉलिटिशियन ने इनकी तरफ इशारा किया, सोफिया कुरैशी साहिबा की तरफ, और उन्होंने कहा कि मोदी गवर्नमेंट जो है वो दहशतगर्दों की बहन से ही हमें मरवाने की कोशिश कर रही हैं. इसके ऊपर बीजेपी गवर्नमेंट ने उनको 1-2 वार्निंग्स तो इशू की, लेकिन किसी भी किस्म का कोई सीरियस एक्शन हमारे सामने नहीं आया, जिसकी वजह से हमें लगे कि बीजेपी गवर्नमेंट जो है उन्होंने बहुत कोई स्ट्रिक्ट एक्शन लिया एक अपने पॉलिटिशियन के इस बयान के ऊपर, जो कि एक शिद्दत पसंदी का अंसर उसमें साफ ज़ाहिर होता है कि क्योंकि सोफिया कुरैशी साहिबा एक मुस्लिम हैं और वो हिंदुस्तानी मुसलमान होने के साथ साथ एक डेकोरेटेड फ़ौजी अफसर भी हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उनको उस शिद्दत पसंदाना हिंदू आइडियोलॉग से उनको किसी भी किस्म का प्रोटेक्शन नहीं हासिल, और वो किसी भी वक्त कुछ भी कह सकते हैं उनके बारे में. मैं ये कहूँगी कि ये सिर्फ एक एक्सप्रेशन था एक इंडियन ऑफिसर का कि तनाव में कमी चाहता है हिंदुस्तान. इसको किसी किस्म की एक्सेप्टेंस हासिल नहीं थी जो वहाँ का वॉर मॉन्गरिंग जिंगोइस्टिक हाइपर नेशनलिस्ट माइंडसेट है उनके सामने. दे आर हिस्टोरिकल फॉर वॉर. तो इसके साथ ही साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग एक और मिसाल है विक्रम मिश्री साहब की, जो कि फॉरेन ऑफिस के स्पोक्स पर्सन हैं. उनको ऑनलाइन ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा. जो हाइपर नेशनलिस्ट जो वहाँ पे अनासिर हैं हिंदुत्व आइडियोलॉजी को फॉलो करने वाले, उन्होंने उनकी बेटी को भी थ्रेटन किया और उनकी फैमिली को भी थ्रेटन किया, और यहाँ तक कि उनकी बेटी का फ़ोन नंबर भी जो है उन्होंने पब्लिक के सामने जो है रख दिया, ताकि उनकी जो एक पर्सनल प्राइवेट लाइफ है वो सबके सामने एक्सपोज हो जाए. आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि वहाँ पे किस किस्म का एक जंगी जुनून है हिंदुस्तानी सोसाइटी में, और वो जंगी जुनून को हवा दे रहा है उनका शिद्दत पसंदाना हिंदुत्व आइडियोलॉजी से मुतासिर जो एक उनकी गवर्नमेंट है वो उसको जो है हवा दे रही है. और उसके अलावा वो किसी भी ऐसी एफ़र्ट को
جو کہ تناؤ میں کمی، کشیدگی میں کمی یا سیز فائر کی طرف لے کے جاتی ہیں، وہ اس کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں. اس قسم کے تمام کوششوں کو وہ سیبوٹیج کرنا چاہتے ہیں. تو بیسیکلی جو ہندوستان کی سوسائٹی ہے یا جو ان کے پولیٹیشنز ہیں، ان کو کریکٹ صحیح فیکچول رپورٹنگ سے زیادہ ایسی رپورٹنگ درکار ہے جو کہ ان کے ہائپر نیشنلزم، ان کے فخر کو، ان کے غرور کو ہوا دے، بجائے اس کے کہ وہ ایک سین تجزیہ کو سن سکیں. یہ کیوں ہو رہا ہے ہندوستان کے اندر؟ یہ ایک بہت ضروری بات ہے، کیونکہ میں ایک ایکیڈیمک ہوں اور میں اس کے اوپر جو ہے ایک ایکیڈیمک پرسپیکٹیو اپنا ضرور دینا چاہتی ہوں. وہ یہ ہے، اس کو کہتے ہیں کوگنیٹو ڈسٹورشن. کوگنیٹو ڈسٹورشن از ایکچولی a system of playing with the minds of the people by giving and feeding them lies. And those lies, when taken in a big quantity, they generate an illusory truth effect. میں اس کو آپ کے لیے اردو میں بھی ٹرانسلیٹ کر دیتی ہوں کہ cognitive distortion ایک ایسا عمل ہے جس میں جب مسلسل جھوٹی خبروں کو پھیلایا جاتا ہے تو اس سے دماغ میں ایک جھوٹی سچائی ڈیولپ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو فالس انفارمیشن ہے وہ کریڈیبل لگنے لگتی ہے. اور اگر اس کو صحیح کرنے یا اس کی تصحیح کرنے کی کوشش کی جائے تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے جو ہندوستانی ہندوتوا آئیڈیالوگز نے کیا ان سارے لوگوں کے ساتھ جنہوں نے کریکٹ رپورٹنگ کی کوشش کی، ان کو دھمکیاں دیں اور ان کو ہراس کیا، ان کو بلی کیا. اس سارے 4 دن کی کانفلکٹ کے بعد، جو 4 دن کی جنگ تھی، اس کے بعد ایک بات جو بہت واضح طور پر سامنے آئی ہے کہ ہندوستانی میڈیا کی کریڈیبلٹی اتنی ہی تیزی سے گری ہے جیسے کہ ان کے جیٹس گرے ہیں، اور اس میڈیا کی کریڈیبلٹی اسی طرح تباہ ہوئی ہے جیسے ان کا S-400 رشین ایئر ڈیفنس سسٹم تباہ ہوا ہے. ایک اور مجھے بہت خطرناک سا ٹرینڈ نظر آیا ہندوستانی میڈیا کے اندر اور ان کی سوسائٹی کے اندر بھی. وہ اتنے مورلی ڈیگریڈڈ ہیں، اس کو کہتے ہیں ان کے اخلاقی پامالی کا یہ ایک حد ہے کہ جب ان کے میڈیا نے یہ خبر کی نشریات کی کہ ہندوستان کے حملوں میں پاکستان کے اندر ایک 7 سال کا بچہ بھی شہید ہوا، تو انہوں نے اس چیز کے اوپر کسی بھی قسم کا افسوس ظاہر کرنے کے بجائے وہاں پہ ایک سیلیبریٹری نیوز چلیں اور اس کے علاوہ ان کی سوسائٹی کے اندر سیلیبریشن ہوئی اس کے اوپر. جبکہ پاکستان کے اندر جب پہلگام انسیڈنٹ کی رپورٹنگ سٹارٹ ہوئی تو ہمارے میجورٹی لوگوں نے، زیادہ تر لوگوں نے پاکستان کے اندر سے افسوس کا اظہار کیا ان تمام ٹورسٹ اور سیاحوں کی جان جانے پہ جو کہ ہندوستان میں اس حملے میں اپنی جان سے گئے. یہ جو سیلیبریشن ہے کسی کی موت کی، یہ ایک ایسا ٹرینڈ دکھاتی ہے جس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ ہندوستان کی یا بھارت کی جو سوسائٹی ہے وہ سیلف ڈسٹرکشن کے راستے کے اوپر ہے، وہ خود ہی اپنے آپ کو ڈسٹروائے کر رہے ہیں. ایک اور ٹرینڈ جس کو میں نے پک کیا اس سارے 4 دن کے جنگ کے دوران وہ یہ تھا کہ جب پاکستانی میڈیا اور یہاں کے ملٹری اسپوکس پرسن اپنی سچائی کے ساتھ فیکٹس دے رہے تھے ان تمام جنگی نقصانات کے اور جانی اور مالی نقصانات کے جو پاکستان کے اندر ہوئے، اور ان لوکیشنز کے بارے میں وہ خبر دے رہے تھے جہاں جہاں پہ ہندوستان نے اٹیک کیا، تو بجائے اس کے کہ وہ اس کو ایک فیکچول رپورٹنگ، ایک مورل رپورٹنگ کے طور پہ دیکھتے، انہوں نے اس کے اوپر کیپٹلائز کیا اور انہوں نے اس کو یہ شو کیا کہ جیسے کہ پاکستان اپنی ناکامی کے یا جنگ ہار جانے کو ایڈمٹ کر رہا ہے. یہ آپ امیجن کریں اس سکنس کو، اٹس اے سکنس دیٹ دا انڈین میڈیا ہیز بین شوئنگ. تو بیسیکلی واٹ از دا انڈین میڈیا ڈوئنگ؟ ایک تو وہ نیریٹو بلڈنگ کر رہا ہے انسٹیڈ آف فیکچوئل رپورٹنگ. سیکنڈلی اٹ از پلئنگ ود دا مائنڈز آف دا انڈینس. یہ شو کر رہا ہے کہ انڈیا کے تمام لوگ اور عوام بے وقوف ہیں اور ان میں ذہانت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ وہ ان کو وہی فیڈ کر رہا ہے جو کہ ان کو صحیح نظر آتا ہے. اور what is the Indian media feeding them? That is trying to satisfy their appetite for war, and it is trying to make them happy by giving them news that they have spilled the blood in Pakistan. So basically, اس جنگ کا اختتام کس پہ ہوا؟ I want to make a point. India not only lost its jets, it not only lost its air defense system, اس کی میڈیا کی کریڈیبلٹی بھی ختم ہو گئی، اس کی پولیٹیکل کریڈیبلٹی بھی ختم ہوئی، اور انڈیا کی سفارتی ساکھ بھی بہت زیادہ متاثر ہوئی. So India actually lost the war on military, political and diplomatic fronts, but it won the war in peddling fake news and disinformation. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ پاکستان کو بہت گریسفلی یہ مان جانا چاہیے کہ انڈیا نے جھوٹ میں، ڈس انفارمیشن پھیلانے میں، مس انفارمیشن پھیلانے میں، بیٹل تھیٹر میں کامیابی حاصل کر لی، جبکہ جو پاکستان کی نیوز تھیں
ہمیشہ فیکٹس کے اوپر رپورٹ ہوئیں، پاکستان نے اپنی کریڈیبلٹی رکھی، پاکستان نے جھوٹی خبریں پھیلا کر ایک جنگی جنون میں اپنے عوام کو مبتلا نہیں کیا. میرے خیال میں پاکستان کے لیے ایک سوفسٹیکیٹڈ اور مہذب اور مورل ون تھی along side diplomatic, military and political wins. This was also a moral win for Pakistan. Thank you.